औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह ज़ख़रफ़ सूरह नंबर 43 मक्का में नाजिल हुई। रुकू 7 आयात 79। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान रहम करने वाला है। हा मीम। रोशन किताब गवाह है कि हमने इसे अरबी कुरान बनाया है ताकि तुम समझो, और वो हमारे पास असल किताब में है जो बुलंद मर्तबा और हिकमत भरी है। तो क्या हम तुमसे उस नसीहत को इसलिए हटा देंगे कि तुम हद से निकलने वाले लोग हो? और हमने कितने ही नबी अगले लोगों में भेजे, मगर उनके पास जो नबी भी आता वो मजाक उड़ाते। हाँ, हमने उन लोगों से ज़्यादा ज़ोर वालों को हलाक कर दिया, और अगले लोगों की मिसाल गुजर ही चुकी है। और अगर तू उनसे पूछे कि आसमानों और ज़मीन को किसने बनाया, तो वो ज़रूर कहेंगे इन्हें उस गालिब और इल्म वाले ने बनाया। वो जिसने ज़मीन को तुम्हारे लिए बिछोना बनाया और इसमें तुम्हारे लिए रस्ते बनाए ताकि तुम्हें राह मिले। और वो जिसने आसमान से पानी एक अंदाजे के मुताबिक उतारा, उससे हमने मुर्दा बस्ती को उठा खड़ा किया। इसी तरह तुम भी निकाल लिए जाओगे। वो जिसने सब चीज़ों के जोड़े बनाए और तुम्हारे लिए कश्तियाँ और चौपाए बनाए जिन पर तुम सवार होते हो, ताकि तुम उनकी पीठ पर बैठो। फिर जब तुम उन पर बैठ जाओ तो अपने रब की नेमत को याद करो और कहो, पाक है वो ज़ात जिसने इसे हमारे ताबे कर दिया और हम इसे कभी काबू नहीं कर सकते थे, और बेशक हम अपने रब की तरफ पलटने वाले हैं। मगर लोगों ने उसके बाज़ बंदों को उसका एक हिस्सा बना दिया है। बेशक इंसान खुला नाशुक्रा है। क्या उसने उनमें से जो वो पैदा करता है बेटियां ले ली हैं और तुम्हें बेटों के लिए चुन लिया है? मगर जब उनमें से किसी को इसकी बशारत दी जाती है जिसकी निस्बत वो रहमान से करता है, तो उसका चेहरा स्याह हो जाता है और उसका दिल घटता है। क्या वो जिसे जेवर में पाला जाता है और वो झगड़े में गैर वाज़ा है? और उन्होंने फरिश्तों को जो रहमान के बंदे हैं औरतें बना दिया है। क्या उन्होंने उनका बनना देखा है? उनकी गवाही लिख ली जाएगी और उनसे पूछ होगी। और वो कहते हैं, अगर रहमान चाहता तो हम उनकी इबादत ना करते। इन्हें इस बात का इल्म नहीं, वो महज अटकलियाँ दौड़ाते हैं। क्या हमने उन्हें इससे पहले कोई किताब दी थी जिसे वो पकड़े हुए हैं? नहीं, बल्कि वो तो कहते हैं हमने अपने बाप दादा को एक तरीके पर पाया और हम उनके नक्शे कदम पर राह पाते हैं। और इसी तरह तुझसे पहले हमने जिस बस्ती में भी कोई डराने वाला भेजा, उसके आसुदा हाल लोगों ने यही कहा कि हमने अपने बाप दादा को एक तरीके पर पाया और हम उनके नक्शे कदम पर चलते हैं। उसने कहा, अगरचा मैं तुम्हें उससे बेहतर राह पेश करूं जिस पर तुमने अपने बाप दादा को पाया। वो बोले, जो पैगाम देकर तुम्हें भेजा गया है हम उसका इनकार करते हैं। फिर हमने उनसे बदला ले लिया। फिर देख के झुटलाने वालों का अंजाम कैसा हुआ। और जब इब्राहीम ने अपने बाप और अपनी कौम से कहा, मैं उनसे जिनकी तुम पूजा करते हो बेजार हूँ, सिवाय उसके जिसने मुझे पैदा किया है, कि वही मुझे राह दिखाएगा। और उसने उस बात को अपनी पुश्त पर बाकी रहने वाला कलमा बनाया ताकि वो रुजू करें। मगर नहीं, मैंने उनको और उनके बाप दादा को साजो सामान दिया, यहाँ तक कि उनके पास हक और एक रोशन रसूल आया। मगर जब उनके पास हक आ गया तो वो कहने लगे, ये जादू है और हम इसका इनकार करते हैं। और कहने लगे, क्यों ये कुरान उन दो शहरों के किसी बड़े आदमी पर नाजिल नहीं हुआ? क्या वो तेरे रब की रहमत की तकसीम करते हैं? हमने ही इनके दरमियान दुनियावी ज़िंदगी में उनकी रोज़ी बांटी है और एक दूसरे पर उनके दर्जे बुलंद किए हैं ताकि वो एक दूसरे से काम लें। और तेरे रब की रहमत उससे बेहतर है जो वो जमा करते हैं। और अगर ये खदशा ना होता कि सब लोग एक ही उम्मत बन जाएंगे, तो हम उनके लिए जो रहमान का इनकार करते हैं उनके घरों की छतें और सीढ़ियाँ जिन पर वो चढ़ते हैं चांदी के बना देते, और उनके घरों के दरवाजे और वो तख्त भी जिन पर वो तकिया लगाते हैं और सुनहरी कर देते। मगर ये सब तो इस दुनिया का सामान है, और आखिरत तेरे रब के यहाँ परहेजगारों के लिए है। और जो शख्स रहमान की याद से आंखें चुराता है, हम उसके लिए एक शैतान मुकर्रर कर देते हैं, फिर वो इसका साथी बन जाता है। और वो तो लोगों को राह खुदा से रोकते हैं, मगर समझते हैं कि वो राह पर हैं। यहाँ तक कि जब वो आदमी हमारे पास आएगा तो कहेगा, काश ए शैतान, मेरे और तेरे दरमियान दो मशरिकों का फासला होता। हाँ, वो क्या बुरा साथी था। मगर आज जब तुम जुल्म कर चुके हो, उन बातों से कोई फ़ायदा नहीं होगा। तुम अजाब में एक दूसरे के शरीक हो। तो क्या तू बहरे को सुनाएगा या अंधे को, और उसे जो खुली गुमराही में है राह दिखाएगा? लेकिन अगर हम तुझे ले जाएं तो भी हम उनसे बदला लेकर रहेंगे। अगर हम तुझे वो दिखा दें जिसका हमने उनसे वादा किया है, तो हम उन पर पूरी कुदरत रखते हैं। तो उस पर जो तेरी तरफ वही किया गया है कायम रह, बेशक तू सीधे रास्ते पर है।
اور یہ تیرے لیے اور تیری قوم کے لیے ایک یاد دہانی ہے، اور تم سے جلدی ہی پوچھ ہوگی۔ اور جن رسولوں کو ہم نے تجھ سے پہلے بھیجا تھا ان سے پوچھ لے، کیا ہم نے رحمان کے سوا کوئی خدا مقرر کر رکھے ہیں جن کی عبادت کی جائے؟ اور ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیاں دے کر فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف بھیجا۔ اس نے کہا، میں جہانوں کے رب کا رسول ہوں۔ پھر جب وہ ان کے پاس ہماری نشانیاں لایا تو وہ لوگ ان پر ہنس دیے، اور انہیں جو نشانی بھی ہم دکھاتے وہ پہلی سے بڑی ہوتی، اور ہم نے انہیں عذاب میں بھی ڈالا کہ شاید وہ رجوع کریں۔ اور انہوں نے کہا، اے جادوگر، ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کر، اس لیے کہ اس نے تیرے ساتھ عہد کیا ہے، ہم ضرور راہ پر آ جائیں گے۔ مگر جب ہم نے ان سے عذاب ہٹا دیا تو وہ عہد توڑنے لگے۔ اور فرعون نے اپنی قوم میں اعلان کیا، کہا، اے میری قوم، کیا مصر کی بادشاہت اور یہ نہریں جو میرے نیچے بہتی ہیں میری نہیں؟ تو کیا تم دیکھتے نہیں؟ کیا میں اس شخص سے بہتر نہیں جو ذلیل ہے اور صاف بات بھی نہیں کر سکتا؟ پھر ایسا کیوں نہیں کہ اسے سونے کے کنگن دیے جاتے یا فرشتے اس کے ساتھ پر باندھ کر آتے؟ یوں اس نے اپنی قوم کی عقل مار دی اور انہوں نے اس کی بات مان لی۔ بے شک وہ بدکار لوگ تھے۔ پھر جب انہوں نے ہمیں رنج پہنچایا تو ہم نے ان سے بدلہ لے لیا، چنانچہ ان سب کو غرق کر دیا، انہیں گیا گزرا کر دیا، اور بعد والوں کے لیے ایک مثال۔ اور جب ابن مریم کی مثال دی گئی تو تیرے لوگ اس کے بارے میں چلانے لگے اور کہنے لگے، کیا ہمارے خدا بہتر ہیں یا وہ؟ انہوں نے تجھ سے اس کی بات صرف جھگڑنے کے لیے کی ہے؟ نہیں، بلکہ وہ جھگڑالو لوگ ہیں۔ تو صرف ایک بندہ تھا جس پر ہم نے انعام کیا تھا اور اسے بنی اسرائیل کے لیے مثال بنایا تھا، اور اگر ہم چاہیں تو تم میں سے بعض کو فرشتے بنا دیتے جو زمین میں جانشین ہوں، مگر یہ اس گھڑی کا علم ہے، سو اس میں شک نہ کرو اور میری پیروی کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ اور تمہیں شیطان روک نہ دے، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اور جب عیسیٰ واضح نشانات لے کر آیا تو اس نے کہا، میں تمہارے پاس دانائی لایا ہوں، اور تاکہ تم پر بعض باتوں کی جن میں تم اختلاف کرتے ہو وضاحت کروں۔ سو اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اللہ ہی میرا رب ہے اور تمہارا رب بھی، سو اس کی عبادت کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ مگر ان کے بعض گروہوں نے آپس میں اختلاف کر لیا، سو افسوس ظالموں پر ایک دردناک دن کے عذاب کے سبب۔ کیا وہ صرف اس گھڑی کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ ان پر اچانک آ جائے جب انہیں خیال بھی نہ ہو؟ دوست اس دن ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے سوائے پرہیزگاروں کے۔ اے میرے بندوں، آج تمہیں کوئی ڈر نہیں اور نہ تم غم کھاؤ۔ وہ جو ہماری آیتوں پر ایمان لائے تھے اور فرمانبردار تھے، اور تمہاری بیویاں جوش و خرم جنت میں داخل ہو جاؤ۔ ان پر سونے کی تشتریوں اور پیالوں کا دور چلے گا، اور وہاں سب ہوگا جو دل خواہش کرتے ہیں اور آنکھیں لذت پاتی ہیں، اور تم یہاں ہمیشہ رہو گے۔ اور یہ ہے وہ جنت جس کا تمہارے اعمال کے سبب تمہیں وارث بنایا گیا ہے۔ تمہارے لیے یہاں بہت میوے ہیں جنہیں تم کھاؤ گے۔ بے شک مجرم جہنم کے عذاب میں ہمیشہ رہیں گے، ان پر اس کا وقفہ نہ ہوگا اور وہ اس میں مایوس ہو کر رہ جائیں گے۔ اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ وہ خود ہی ظالم تھے۔ اور وہ پکاریں گے، اے مالک، تیرا رب ہمارا کام ہی تمام کر دے۔ وہ کہے گا، تم یوں ہی پڑے رہو گے، بے شک ہم تمہارے پاس حق لائے ہیں، مگر تم میں سے اکثر حق کو ناپسند کرتے ہیں۔ کیا انہوں نے کوئی معاملہ ٹھہرایا ہے تو ہم بھی ٹھہرانے والے ہیں؟ یا وہ خیال کرتے ہیں کہ ہم ان کی خفیہ بات اور ان کی سرگوشی کو نہیں سنتے؟ کیوں نہیں؟ اور ہمارے فرشتے جو ان کے پاس ہیں لکھتے جاتے ہیں۔ کہہ دے، اگر رحمان کے کوئی بیٹا ہوتا تو میں سب سے پہلا عبادت گزار ہوتا۔ پاک ہے آسمان اور زمین کا رب اور عرش کا رب اور ان باتوں سے جو وہ بیان کرتے ہیں۔ سو انہیں چھوڑ دے کہ بحثیں کریں اور کھیل کھیلیں، یہاں تک کہ اپنے اس دن کا سامنا کریں جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے۔ اور وہی آسمان میں خدا ہے اور زمین میں خدا، اور وہ دانا اور علم والا ہے۔ اور مبارک ہے وہ ذات جس کی آسمانوں اور زمین پر اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب پر بادشاہت ہے، اور اسی کے پاس اس گھڑی کا علم ہے، اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ اور جنہیں وہ اس کے سوا پکارتے ہیں وہ سفارش کی طاقت نہیں رکھتے سوائے اس کے جس نے حق کی گواہی دی، اور انہیں معلوم ہے۔ اور اگر تو ان سے پوچھے کہ انہیں کس نے پیدا کیا تو وہ ضرور کہیں گے، اللہ نے۔ پھر وہ کدھر الٹے جا رہے ہیں؟ اور اس کا کہنا ہے، میرے رب، یہ وہ قوم ہے جو ایمان نہیں لائے گی۔ ہاں، ان سے کنارہ کر اور کہہ، سلام، وہ جلدی جان لیں گے۔